अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बखैर व आफियत होंगे। दुनिया में कौन इंसान नहीं चाहता कि उसकी बीवी खूबसूरत हो। हर शख्स की ये ख्वाहिश होती है कि उसकी बीवी खूबसूरत हो, पाक दामन हो, पारसा हो, शरीयत मुताहरा की पाबंद हो। और वो इसलिए कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया फ़ायदा उठाने की चीज़ है, लेकिन दुनिया में सबसे बढ़कर फ़ायदा पहुँचाने वाली चीज़ नेक बीवी है। लिहाजा जिस इंसान को भी नेक बीवी नसीब हो जाए उसकी दुनिया और आखरत दोनों संवर जाती है, क्योंकि नेक बीवी ख़ुद तो जन्नती होती ही है, लेकिन अपने शौहर के जन्नत में जाने का भी सबब बनती है। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम नेक बीवी की 6 अलामतें, 6 निशानियाँ आपकी खिदमत में बयान करने जा रहे हैं। यानी ये 6 आदतें जिस औरत के अंदर भी होती हैं वो औरत नेक होती है, जन्नती होती है। कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उसको बेहिसाब जन्नत अता फरमाएगा। तो बात को पूरा समझने के लिए वीडियो को खुद भी ध्यान से देखिएगा, अपने घरों की औरतों को भी दिखाइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके घंटी ज़रूर दबा लीजिए। देखिए, नेक और जन्नती औरत की पहली अलामत यह है कि वो हर हाल में अपने शौहर की मददगार होती है। बल्कि याद रखें, औरत अपने शौहर के लिए अमन व सुकून का गहवारा होती है। शौहर की मददगार बीवी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से शौहर के लिए एक अजीम तरीन तोहफ़ा होती है। हदीस पाक में आता है, हुजूर फरमाते हैं कि दुनिया में सबसे बड़ी दौलत अगर कोई है तो वो नेक बीवी है। बीवी अपने शौहर के लिए एक कीमती अतिया और अल्लाह अज़्ज़ व जल का ऐसा नादिर व नायाब तोहफ़ा है जो शौहर की मोहब्बत और गमख्वारी के लिए दुनिया में भेजा गया है। नेक बीवी की एक पहचान ये भी है कि नेक बीवी हर हाल में अपने शौहर की खिदमत गुजार होती है और हर जायज़ मामले में अपने शौहर की मददगार होती है। हदीस पाक में आता है, मेरे प्यारे हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि जो औरत इस हाल में इंतकाल करे कि उससे उसका शौहर राज़ी और खुश हो तो कल क़यामत के दिन उसको जन्नत में जाने से कोई नहीं रोक सकता। तो पहली अलामत यह है कि औरत अपने शौहर की मददगार हो। दूसरी अलामत यह है कि वो नमाज की पाबंदी करने वाली हो, पाबंदी के साथ नमाज पढ़ने वाली हो। देखें, आप जानते हैं कि नमाज एक खूबसूरत और बेहतरीन इबादत है, लिहाजा मियाँ बीवी दोनों को नमाज की पाबंदी करनी चाहिए। और हमारे मज़हब इस्लाम में नमाज की जो अहमियत क़द्र व मंजिलत बताई गई वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। हदीस पाक में आता है कि जो औरत 5 वक्त की पाबंदी के साथ नमाज पढ़ती है, रमज़ान के रोज़े रखती है और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करती है और अपने शौहर की इताअत व फरमा बरदारी करती है, मेरे हुजूर फरमाते हैं कल क़यामत के दिन उस औरत को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इजाज़त होगी कि वो जन्नत में जिस दरवाज़े से चाहे उस दरवाज़े से दाखिल हो जाए। सुबहानअल्लाह। यानी कोई भी उसको जन्नत में जाने से नहीं रोकेगा। तो दूसरी अलामत यह है कि वो नमाज की पाबंदी करने वाली हो। तीसरी अलामत यह है कि वो अपनी इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत करने वाली हो। हदीस पाक में आता है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेहतरीन बीवी वो है कि जब तुम उसे देखो तो तुम्हारा जी खुश हो जाए, और जब तुम उसे किसी काम का हुक्म दो तो वो फ़ौरन तुम्हारे हुक्म को पूरा करे, तो फ़ौरन तुम्हारे काम को करे, और जब तुम घर पर मौजूद ना हो तो तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारी पीठ पीछे वो अपनी इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत करे, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे और तुम्हारे माल की हिफाजत करे। वो बेहतरीन बीवी है। लिहाजा फरमाया तीसरी अलामत जन्नती और नेक बीवी की यह है कि वो अपनी इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत करने वाली हो। और चौथी अलामत यह है कि वो हर हाल में अपने शौहर की वफ़ादार हो, हर हाल में अपने शौहर की फरमाबरदार हो। चाहे शौहर अमीर हो, गरीब हो, तंगदस्त हो, खुशहाल हो, किसी भी हालत में शौहर हो, बहरहाल औरत को हर हाल में अपने शौहर की फरमाबरदारी करनी चाहिए, अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए अपने शौहर के साथ ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। बल्कि हदीस पाक में आता है, हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शौहर अपनी बीवी को ये हुक्म दे कि वो पत्थर लेकर सुर्ख पहाड़ से काले पहाड़ पर और काले पहाड़ से सुर्ख पहाड़ की तरफ जाए, तो हुजूर फरमाते हैं औरत पर यह लाजिम है कि वो अपने शौहर का ये हुक्म पूरा करे। हालांकि मेरे आका ने ये बात बतौर मुबालगा बयान फरमाई, बात को समझाने के लिए, शौहर की क़द्र व मंजिलत को बयान करने के लिए ये बात बतौर मुबालगा हुजूर ने बयान फरमाई। यानी यहाँ से आप समझ सकते हैं कि सुर्ख पहाड़ से काले पहाड़ की तरफ जाना, काले पहाड़ से सुर्ख पहाड़ की तरफ जाना, ये इंतहाई मुश्किल काम भी है और बेफ़ायदा भी है। लेकिन जब इतने मुश्किल काम का हुक्म दिया जा रहा है शौहर का हुक्म पूरा करने के लिए, तो फिर बाकी कामों का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि शौहर के जो दूसरे अहकाम हैं उनकी क़द्र व मंजिलत कितनी ज़्यादा होगी, उनकी अहमियत कितनी ज़्यादा होगी। लिहाजा चौथी अलामत जन्नती और नेक औरत की यह है कि वो अपने शौहर की वफ़ादार हो, शौहर की फरमाबरदार हो। और पाँचवीं अलामत यह है कि वो खुश अखलाक हो, यानी उसकी ज़ुबान में मिठास हो।
جب بھی کسی سے بات کرے، اپنے شوہر سے، اپنے گھر والوں سے، اپنے عزیز و اقارب رشتہ داروں سے، تو مسکرا کر بات کرے، خوش اخلاقی کا مظاہرہ کرے، کسی کی دل آزاری کا، دل توڑنے کا سبب نہ بنے، خوش اخلاق ہو۔ سرکار موجود ہیں، ایک صحابی رسول حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک عورت ہے جو 5 وقتہ نماز بھی پڑھتی ہے، تہجد بھی پڑھتی ہے، قرآن کی تلاوت بھی کرتی ہے، اور کثرت کے ساتھ صدقہ و خیرات بھی کرتی ہے، یعنی بہت زیادہ عبادت کرتی ہے سرکار، لیکن اس کے اندر کمی ایک یہ ہے کہ وہ زبان کی بہت اکری ہے، زبان کی بڑی کڑوی ہے، جب بھی بولتی ہے تو بہت کڑوا بولتی ہے، جب بھی بولتی ہے تو لوگوں کے دل ٹوٹ جاتے ہیں، لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہے، پڑوسیوں کو تکلیف پہنچاتی ہے۔ اتنے میں ایک دوسرے شخص آ گئے، انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ، ایک عورت اور ہے جو اتنی زیادہ عبادت تو نہیں کرتی، صرف 5 وقتہ نماز پڑھ لیتی ہے، تھوڑا بہت قرآن پڑھ لیتی ہے، یا تھوڑا بہت صدقہ و خیرات کر دیتی ہے، باقی بہت زیادہ مستحبات نوافل بھی ادا نہیں کرتی، نماز تہجد بھی پابندی کے ساتھ نہیں پڑھتی، یا پھر پابندی کے ساتھ قرآن کی تلاوت بھی نہیں کرتی، بس 5 وقتہ نماز پڑھ لیتی ہے سرکار، لیکن اس میں خوبی یہ ہے کہ وہ اس کی زبان میں بڑی مٹھاس ہے، جب بھی کسی سے بولتی ہے تو مسکرا کر بولتی ہے اور خوش اخلاقی کا مظاہرہ کرتی ہے، لوگ اس سے بڑے خوش ہوتے ہیں، اس کے پڑوسی اس سے بڑے خوش ہیں، کسی کو کوئی اس سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے۔ تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ وہ پہلی والی عورت جو ہے وہ جہنم میں جائے گی، اور یہ دوسری والی عورت جنت میں جائے گی۔ اب آپ اندازہ کریں کہ پہلے والی عورت کے پاس بظاہر عبادت بہت زیادہ تھی، نماز تہجد کا نور بھی اس کے پاس تھا، قرآن کی تلاوتیں بھی تھی، 5 وقتہ نماز بھی تھی، صدقہ و خیرات بھی، سب کچھ اس کے پاس موجود تھا، لیکن بد اخلاقی کی وجہ سے، زبان کے کڑوے پن کی وجہ سے حضور نے ارشاد فرمایا کہ وہ جہنم میں جائے گی۔ اور یہ دوسری والی عورت جس کے پاس بظاہر عبادت بہت کم ہے، لیکن اس کے اندر خوبی یہ ہے کہ یہ زبان کی بڑی میٹھی ہے، خوش اخلاقی کا مظاہرہ کرتی ہے، خوش اخلاق ہے، تو میرے حضور فرماتے ہیں کہ یہ جنت میں جائے گی۔ لہذا نیک اور جنتی عورت کی 5ویں خوبی یہ ہے کہ وہ خوش اخلاق ہو، اور نیک اور جنتی عورت کی 6ٹھی علامت یہ ہے کہ وہ صبر و شکر کرنے والی ہو، قناعت والی ہو، صبر و شکر کرنے والی ہو، لعن طعن کرنے والی نہ ہو۔ اکثر عورتوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ لعن طعن بہت زیادہ کرتی ہیں، طعنے وغیرہ بہت زیادہ مارتی ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار عورتوں کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا کہ اے عورتوں، اللہ کی بارگاہ میں کثرت سے صدقہ کیا کرو، اپنے شوہروں کی فرمانبرداری کیا کرو، کیونکہ کل جہنم میں نے سب سے زیادہ عورتوں کو جلتے ہوئے دیکھا ہے۔ عورتوں نے اس کی وجہ پوچھی تو حضور نے اس کی 2 وجہ بیان فرمائی۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ عورتیں لعن طعن بہت زیادہ کرتی ہیں، طعنے بہت زیادہ مارتی ہیں، طعن و تشنیع کرتی ہیں، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ وہ اپنے شوہر کی ناشکری ہوتی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سی عورتوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو، یا اپنے شوہر کو، یا اپنی اولاد کو، اپنے گھر والوں کو ہر وقت کوستی رہتی ہیں، بددعائیں دیتی ہیں، لعن طعن کرتی ہیں، طعن و تشنیع دیتی ہیں، طعنے وغیرہ مارتی رہتی ہیں۔ ایسی عورتوں کو اپنی آخرت کی پرواہ کرنی چاہیے، اور اپنی اس عادت سے ان کو باز آ جانا چاہیے، کیونکہ ہمارے مذہب اسلام میں لعن طعن کرنے کی سختی سے ممانعت فرمائی گئی۔ اور کئی عورتوں کی یہ بھی عادت ہوتی ہے کہ شوہر ان کے لیے چاہے کتنی ہی محنت مشقت کیوں نہ کرے، شوہر کتنی ہی محبت اور مروت کا مظاہرہ چاہے کیوں نہ کرو، اگر ان کی ایک خواہش کبھی پوری نہ ہو تو وہ شوہر کو تانے مارنا شروع کر دیتی ہیں، شوہر کا دل دکھانا شروع کر دیتی ہیں، اس کا دل توڑ دیتی ہیں کہ لمحے میں۔ یہ بہت بری عادت ہے، بہت قبیح فعل ہے، لہذا عورتوں کو اپنی اس عادت سے بھی باز آ جانا چاہیے۔ میرے نبی نے فرمایا کہ میں نے عورتوں کو سب سے زیادہ جہنم میں جلتے ہوئے دیکھا، اس لیے کہ وہ لعن طعن کرتی ہیں، ایک یہ عادت اس کی وجہ سے، اور دوسری وہ شوہروں کی ناشکری ہوتی ہے۔ لہذا یہ 6 عادتیں ہم نے آپ کی خدمت میں بیان کی نیک اور جنتی عورت کی۔ اگر کسی عورت کے اندر یہ 6 عادتیں موجود ہوں تو وہ بلا شبہ عورت نیک ہوتی ہے، جنتی ہوتی ہے، اللہ عز و جل کل قیامت کے دن اس کو بے حساب جنت عطا فرمائے گا۔ ثواب جاریہ کے لیے اس کلپ کو آگے لازمی شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔